अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब? हम भी अल्हम्दुलिल्लाह ठीक हैं और इस दुआ के साथ कि अल्लाह ताला आप सबको ठीक-ठाक खुशबाश और अपने घरों में आबाद रखे। मैं शुरू करने लगी हूँ फिर आज की वीडियो। तो ये सुबह-सुबह का टाइम है, अर्ली मॉर्निंग है, तकरीबन 6 बजने में भी अभी चंद मिनट थे तो हम लोग घर से निकले। हम लोग जा रहे हैं एक्चुअली इसका समी का और असद का ना एक ओपे होना था। होना तो ये गर्मियों में था, जुलाई में प्लान किया हुआ था, लेकिन तब समी को हो गया हुआ था कोविड। और कोविड के बाद जो डॉक्टर हमारा था उसने कहा था कि 2 वीक के बाद मैं ऑपरेशन कर दूँगा, लेकिन जो एनेस्थेसी आर्ट्स था जिसने नकोज़े देना था, जिसने बेहोश करना था, उसने कहा कि नहीं, ये कोविड के बाद आपको हाइलुंग होने के यानी ठीक हो रिकवर होने के बाद कम से कम 7 से 8 वीक मैंने इसको बेहोशी की दवाई यानी वो जो एनेस्थेसी है वो मैंने इसको दवाई नहीं देनी है। तो फिर तब इन्होंने उन दिनों में फिर ये ओपे नहीं हुआ। बाद में हम लोगों ने इतनी दफ़ा फ़ोन किया है, हम मुझे ये था कि ये जो हेप्सपीरिन गुजरी है ना अक्टूबर में बच्चों को जो छुट्टियाँ होती हैं कि तब का हमें टाइम मिल जाए और बच्चे छुट्टियों में करवा लें हम लोग। ये 2 बच्चे घर में थे, लेकिन तब भी नहीं इन्हें टाइम मिल सका। एक तरह से हमने कह लें कि उनके पीछे पढ़-पढ़ के रोज़ाना फ़ोन कर के तो अब कहीं जाके ना इन्होंने हमें नवंबर में टाइम दिया हुआ था। तो वो भी कुछ ऐसा प्रोसेस था कि एक दफ़ा हम लोग गए थे, इनका ये सारा जो ओपी फोबराइटुंग है जो इन्होंने तैयारी वगैरह करनी थी, एनेस्थेसी आर्ट्स जो है उससे भी हमारी अपॉइंटमेंट थी। वो सारे पेपर वर्क सारा एक दिन हुआ था। और आज जो हम लोग आए हैं, आज सुबह-सुबह हम लोग 6 बजे घर से निकले थे और तकरीबन 7 बजे हम लोग 7 बज के 10-11 मिनट पे इधर पहुँच गए थे। और फिर आते ही ये बच्चे इन दोनों का पहला नंबर था, इनको ही इन्होंने पहले ऑपरेट करना था, यानी जुम्मे के दिन की ये बात है। तो मैंने अच्छा इनका लिए रिक्वायर्ड ये था कि जो मरीज़ हैं वो भी और जिसने अंदर जाना है ना साथ, उसका भी पहले स्नेल टेस्ट वगैरह ये जो रैपिड टेस्ट है कोविड का वो करवा के आएँ और अपने सारे डॉक्यूमेंट्स वगैरह दिखा के। तो इसलिए फिर मैंने करवाया हुआ था स्नेल टेस्ट, रैपिड टेस्ट मेरे हस्बैंड ने नहीं करवाया, तो वो फिर बाहर ही रहे हैं और मैं इन बच्चों के साथ अंदर। पहले अभी आप लोगों ने जो पीछे सीन गुजरा है तो असद के साथ मैं पहले आई हुई थी अंदर, पहले असद गया है और इस टाइम समी को लेके हम लोग आए हुए हैं। तो इस जगह पे ये बेहोशी की दवाई देंगे, एनेस्थीसी जो नकोज़े आर्ट्स है उसने इसको समी को दवाई देनी है। पहले इन्होंने ड्रिप लगाई है, एक सूगंग लीन करते हैं कटेटा लगा के, फिर ड्रिप के ज़रिए हल्की सी दवाई देते हैं ताकि बच्चा थोड़ा सा ना थकावट की तरफ आ जाए, और फिर बाद में साथ ही वो बेहोशी का वो दे देते हैं जो इनका सिस्टम है। तो समी को भी ले गए थे, तो फिर हम लोग एक्चुअली घर से भी वैसे नाश्ता करके आए थे, लेकिन जैसे टाइम पास करने के लिए ना, तो ये कैंटीन है हॉस्पिटल के अंदर ही, तो हम लोगों ने ऐसे ही टाइम पास करने के लिए ना इधर भी छोटा थोड़ा सा नाश्ता यानी कैपुचिनो ली थी मैंने और मेरे हस्बैंड ने। इनकी पता शुगर का इशू होता है, इन्होंने साथ ब्रोचिकन वगैरह ले ली थी, बटर कोसम वगैरह। और फिर हम लोगों ने इधर हम बैठे रहे हैं काफ़ी देर। और जो डॉक्टर था, सॉरी डॉक्टर कह रही हूँ, वो जो असिस्टेंट आर्ट्स था उसको मैं अपना नंबर वगैरह दे दी थी कि जब बच्चे होश में आए तो फिर वो मुझे फ़ोन कर दें तो मैं फिर ऊपर आ जाऊँगी। तो बहुत जल्दी का वैसे ये प्रोसेस था बच्चों का, इतना कोई लंबा ओपे नहीं था, मुश्किल से 10-15 मिनट का था। अभी हम लोगों ने ये नाश्ता वगैरह लेके बैठे ही थे तो फ़ोन आ गया था कि जी असद को हम ले आए हुए हैं, तो अगर आप आना चाहती हो तो आ जाओ। अभी वैसे होश में वो नहीं आए हैं, लेकिन अगर आपने उसके पास आके बैठना है तो आ सकती हो। लेकिन फिर हम लोगों ने पहले आराम से उनसे फिर नाश्ता किया। मुझे पता था कि इसको असद ने होश में आते आते भी थोड़ा टाइम लगा देना है, लेकिन जब मैं आई हूँ तो ये माशाल्लाह से इसने आंखें खोल के ऐसे मुझे देख लिया था। इसको होश आ चुकी भी थी और थका हुआ था, थका देने वाला ज़ाहिर बात है ऑपरेशन। एक्चुअली वैसे मैं ऐसी चीज़ें दिखाती नहीं हूँ बच्चों की, मुझे पसंद भी नहीं है इस तरह की चीज़ें आप लोगों के साथ शेयर करना। लेकिन माशाल्लाह से जो मेरी अम्मी वालदा साहिबा है ना, उनको बड़ा होता है कि मुझे दिखा बच्चों की तस्वीर, ये ऑपरेशन हुआ है। एक्चुअली वो बहुत सख्त खिलाफ थी, वो मुझे अक्सर डांटती रहती हैं, तू क्या आए दिन इनके कुछ ना कुछ करवाती रहती है। हालांकि ऐसा कुछ नहीं है, इनके ख़त्ने हुए थे और उसके बाद ये ऑपरेशन हुआ था। वो भी इसकी वजह ये थी कि डॉक्टर असद जो था ना, बचपन से ही इसके बहुत फ्लैट पाँव थे। और जो मेरा किंडर आर्ट्स था उसने मुझे बचपन से ही, तब अभी किंडरगार्टन में था, उसने कह दिया था कि इसका ना ओपे करवा लो। तो मैं ना इसको टालती गई हूँ 3-4 डॉक्टर्स की मैंने राय ली है। मुझे ये पसंद नहीं था कि अब मैं कहाँ बच्चों के साथ, ये ऑपरेशन ही होता है। पता है इंसान सोचता है कई तरह की फ़िक्रें दिमाग में घूम रही होती हैं। तो फिर जब कोई चारा नहीं चला, 2-3 डॉक्टर से मैंने मशवरा लिया। जब एंड पे फिर उन्होंने कहा कि नहीं, अगर आपने ना करवाया तो इसकी रीढ़ रीढ़ की हड्डी के मसले मसाइल शुरू हो जाएंगे और सारी उम्र तक पे चलेंगे।
تو بہتر ہے کہ آپ لوگ کروا لیں. تو پھر سمی کا بھی تھوڑا سا ایشو تھا لیکن اسد کا زیادہ تھا. تو پھر اس طرح ہم لوگوں نے پھر ان دونوں کے کروائے ہیں آپریشن. یہ 2020 میں ہوئے تھے اور اب جو انہوں نے اندر تھوڑا سا وہ جو شرابن وغیرہ جو ہوتے ہیں نا پیچ اندر ڈالے ہوئے تھے, آج انہوں نے صرف وہ باہر نکالنے تھے. تو اسد تو ہوش میں آ گیا تھا اور اس کو ناشتہ بھی انہوں نے بعد میں کروایا. اچھا بچے کے ہوش میں آنے کے بعد فرشتک انہوں نے دیا تھا اور اس کے بعد بچے نے پیدل چلنا تھا. فزیو تھراپوٹ آئی تھی اس کے ساتھ. اسد سارا یہ پورے جو یہ کوریڈور جو تھا نا اس کا چکر لگا کے آیا اور پھر آ کے تھوڑی دیر لیٹ گیا. اب ہم لوگ انتظار کر رہے ہیں سمی کے جاگنے کا. سمی کو تھوڑی دیر کے لیے آنکھ اس نے کھولی ہے اور اس نے کہا کہ مجھے بہت درد ہو رہی ہے. پھر ڈاکٹر نے جو ادھر اسسٹنٹ جو اٹینڈنٹ تھا اس نے پھر اسے اور دوائی دی ہے, ڈرپ لگا دی ہے اور سمی پھر سو گیا ہے. اچھا جی, یہ جو نکوزے کی جو دوائی تھی اسد پہ اتنا کوئی خاص اثر نہیں ہوا. اسد کے تو وہ کٹیٹا بھی وہ کھول گئے ہیں, وہ جو لگا ہوا تھا وہ اتار دیا انہوں نے اور اسد اب ریڈی ہے گھر جانے کے لیے. لیکن سمی ساتھ ہی, یہ دونوں بھائی ساتھ ساتھ ہی تھے, درمیان میں یہ کرٹن ہی ہے. تو سمی کو کافی دیر کے بعد ہوش آئی ہے اور پھر بعد میں اب اس نے ناشتہ بھی کرنا ہے اور اس کا وہ سارا پروسیس ہونا ہے. پہلے یہ ناشتہ کرے گا, پھر یہ ٹولیٹ وغیرہ میں وہ انہوں نے کہا تھا کہ ڈاکٹر نے کہ یہ جائے اور اس کے علاوہ اس نے ابھی چل کے بھی انہیں دکھانا ہے. پورا کوریڈور ایک راؤنڈ لگائے گا اور جب اس کا کرائسلوف وغیرہ سارا ٹھیک ہوگا تو پھر اسے اجازت ہے گھر جانے کی. تو اس ٹائم یہ اس کو چلانے کے لیے یہ ڈاکٹر آئی ہوئی تھی تو وہ اسے راؤنڈ لگائے گی اور پھر بعد میں ہم لوگوں نے نا آہستہ آہستہ میں نے ویسے بچوں کی ساری چیزیں وغیرہ سمیٹ لی ہیں اور پھر بعد میں ہم لوگوں نے گھر جانا ہے. اچھا, ان کو ساتھ ڈاکٹرز نے جس نے آپریشن کیا تھا اس نے 3 دن کے لیے سمی اور اسد کو تھرومبوز اسپرٹسن بھی دیے ہیں. یہ بچے جب زیادہ دیر لیٹے رہیں اور چلیں پھریں نہ تو پھر یہ ایک طرح کے انجیکشن ہے. سمی کا جب آپریشن ہوا تھا تب بھی اسے لگتا ہوتا تھا, تب تو میں نے 21 ڈیز اس کو لگایا تھا اور خود ہی میں نے لگایا تھا. اور یہ اس لیے ہوتا ہے کہ بلڈ کی سرکولیشن صحیح رہے اور کوئی جو بلڈ کے اندر گلٹیاں وغیرہ ہیں نا وہ نہ بنے. تو اب ہم لوگ واپس گھر کی طرف جا رہے ہیں. اسد ماشاء اللہ کافی فٹ ہے, سمی کو ابھی بھی درد ہے. ڈاکٹر نے جس نے ہمیں ڈسچارج کیا اس نے میڈیسن وغیرہ جو شمٹ ہاسپٹل ہے درد کے لیے دوائی وغیرہ دے کے ہمیں ساتھ بھیجا ہے. ابھی میں نے سمی کو تھوڑی سی وہ دی ہے کہ یہ ٹیبلیٹ لے اور پھر گھر جا کے آرام کر. اچھا, ان بچوں کو دوبارہ جو ہے 3 دن کے بعد جو ہمارا آرتھوپیڈک آرٹس ہے وہ چیک کرے گا اور اس کے بعد وہ اگر انہیں کوئی اور مسئلہ مسائل ہوا تو اب اسی نے بھی ہینڈلنگ کرنی ہے. اب ہاسپٹل والوں کا کوئی نہیں ہے تعلق اس کے ساتھ اور اسکول سے انہیں 1 دن کے لیے فری ملا ہے منڈے کا اور دین تک سے انہوں نے یعنی منگل سے انہوں نے پھر سے اسکول جانا ہے. تو کہنے کو ڈاکٹر کا یہ کہنا تھا کہ یہ کتنا بڑا آپریشن نہیں ہے, آپ لوگ بالکل آرام سے بچوں کو نا بالکل, مائیں پتہ تھوڑی سی فکر کرتی ہیں لیکن اس نے مجھے سمجھا کے بھیجا ہے کہ کوئی ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے, بالکل بہت اچھا آپریشن ہوا ہے. اور آرتھوپیڈی جب ایک دفعہ چیک کر لے گا تو اس کے بعد یہ آرام سے جائیں اسکول وغیرہ, سائیکل چلا کے خود جائیں. اور اس کے علاوہ جب ان کے وہ ٹانکے وغیرہ کھلنے کا وہ جو ہمارا آرتھوپیڈی ہے نا وہی بتائے گا کہ ان کی کب اس نے یہ ٹانکے کھولنے ہیں. تو گھر آ گئے تھے ہم, کندا نے کھانا بنایا ہوا تھا, مجھے تو کافی بھوک لگی ہوئی تھی. ہم لوگ آتے ہی کھانا کھایا, بچوں نے ادھر ہی کھا لیا ہوا تھا. تو انہوں نے گھر آ کے کہا کہ نہیں ہم لوگوں نے اب ریسٹ کرنا ہے. تو ان لوگوں کو آج یہ رات ادھر ہی ڈرائنگ روم میں ہی سوئیں گے اور پھر کل سے انشاءاللہ جیسے ہی تھوڑے بہتر ہوں گے تو پھر سیڑھیاں وغیرہ چڑھ سکے تو پھر اپنے اپنے کمروں میں شفٹ ہو جائیں گے اور پھر ادھر ہی نے کھانا وانا میں نے 1-2 دن ان کو ایسے ریسٹ ہی کروانا ہے. تو اب میں آئی ہوں کچن میں. تو یہ والی جو کڑھائی ہے نا یہ پچھلے دنوں ہمارے ادھر کافلینڈ ہے تو ادھر آفر میں آئی ہوئی تھی 25 یورو میں. تو میں نے صبح کام پہ جانے سے پہلے یہ سب سے پہلے یہ خریدی تھی کیونکہ مجھے ضرورت تھی ایک کڑھائی کی. اچھا, اس کا ڈھکن نہیں ہے لیکن یہ بہت اچھی سی لٹ کی ہے, بڑی اچھی کوالٹی ہے اس کی. اس کی امیزون پہ پرائس ابھی بھی 50 یورو ہے لیکن یہ مجھے 25 میں مل گئی ہے تو یہ میں لے کے آئی تھی. اب اس کا ویسے جو ڈھکن ہے وہ میں نے لینا ہے. ان دنوں یہ جو وائناک سے پہلے نا کرسمس سے پہلے کافی آفرز وغیرہ لگتی ہیں تو اب میں دیکھتی رہوں گی جہاں کہیں بھی مجھے ریزنیبل پرائس میں اس کا ڈھکن مل گیا تو وہ میں لے لوں گی. ابھی وقتی طور پہ گزارا کرنے کے لیے میرے پاس ایک بڑا سا ٹاپ ہے تو اس کا کور ڈھکن ہے تو وہ اس کے اوپر آ جائے گا پورا. تو میں بنانے لگی ہوں آج السی کی پنیاں. میں نے نا ویسے آج تک کبھی نہیں بنائی ہوئی ہیں, یہ فرسٹ ٹائم میں بنانے لگی ہوں اور کبھی ضرورت بھی نہیں محسوس ہوئی. ماشاءاللہ سارے بچوں کی ادھر کی برت ہے. پاکستان میں پتہ ہے پنجیری ٹائپ عورتوں کو بنا کے عورتیں کھاتی ہوتی ہیں, مائیں بنا کے دیتی ہیں, لیکن میں نے آج تک کبھی اس طرح کی کوئی چیز نہیں کھائی ہوئی. میرے ساتھ ہوا یوں ہے کہ میری کمر میں بہت درد رہی ہے پچھلے دنوں. میں جاب سے بھی اس لیے میں نے ہفتہ ایک میں گھر میں رہی ہوں. ڈاکٹر نے ایکس رے وغیرہ کیے ہیں اور اس نے کہا ہے کہ میری جو کمر کی ہڈی ہے نا وہ کافی گھس گئی ہوئی ہے. اس کی ریزن بچوں کی پیدائش بھی ہے اور کام, اور عورتوں کا گھروں میں بھی پتہ ہے کتنا کام ہوتا ہے اور میں جاب پہ بھی جاتی ہوں. ان شارٹ یہ کہ ڈاکٹر نے مجھے اب کنکن گمناسٹک لکھ کے دی ہے,
लिहाज पोत उसे कहेंगे, इधर वो लिख के दिया है। वो तकरीबन मैंने 1 साल जाना है हफ्ते में 1 दफ़ा के लिए, और दवाइयाँ वगैरह उसने दी हैं। दवाइयाँ वगैरह मैं खाने की कोई इतना मैं नहीं इतनी कोई लेती। कभी बहुत ज़्यादा कहीं मुझे दर्द हो तो मैं एक टैबलेट ले लेती हूँ। तो मैंने ये सोचा है, सुना हुआ था अपने बड़ों से, हमारे घर में ना दादाबू के लिए ये अलसी की पिन्नियाँ सर्दियों में ज़रूर बनती होती थी। तो मैंने सोचा कि मैं ये बनाती हूँ, अगर तो ये सही बन गई तो फिर ये मैं अक्सर बनाया करूँगी। तो आप लोगों ने देखा होगा ये जो सारा प्रोसेस है, मैंने अलसी को भून लिया है और जितनी खुश्क मेवे मैंने डालने थे वो भून लिए हैं। अच्छा, अलसी को मैंने बगैर घी के ऐसे ही फ्राई किया है, और मेवों को मैंने घी के अंदर फ्राई किया है, और मैंने इसके अंदर मखाने भी डाले हैं। गोंद मैं लेने गई थी एशियन दुकान पे, तो गोंद नहीं मुझे मिली है। अच्छा, इसके अंदर भी मैंने बादाम डाले हैं और चारों मगज़ डाले हैं, मखाने डाले हैं ग्राइंड करके, और इसके अलावा चाशनी गुड़ की बना के ना तो मैंने वो इसके अंदर डाल दी है। और अब मैंने इसको इस तरह से ये फॉर्म हो गई थी इसकी, और इसको मैंने फिर अब छोटी-छोटी सी पिन्नियाँ बना लेनी है। अच्छा, आप चाहें तो इसे टुकड़ी में भी बना सकते हैं, आपके ऊपर डिपेंड करता है, लेकिन मैं आज पिन्नियाँ बना रही हूँ। तो बस फिर ये थी आज की वीडियो। आई होप कि आप लोग इसे एंजॉय करेंगे और इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें। नेक्स्ट टाइम तक के लिए मुझे दें इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।